सबसे बड़ी नेमत अल्लाह का बेहिजाब दीदार है। दुनिया में इंसान अपने रब की बारगाह में सजदा करता है, खुदाए वहीदुल कुद्दूस की बारगाह में सरबसजूद होकर अपने गुनाहों से मग़फ़िरत तलब करता है और हर सजदे में इस बात की तमन्ना करता है कि वो अपने रब के जलवों को देख सके, अपने रब के जलवों को महसूस कर सके। लेकिन दुनिया में उसके लिए देखना मुमकिन नहीं है, और मुमकिन न होने की वजह यह है कि उसकी मादी निगाहों के अंदर यह ताकत नहीं है कि वो अपने रब के जलवों को देख सके। क्या वाकई एक ऐसा इंसान जो अपने रब की बारगाह में सजदा रेज होता है और सुबहान रब्बियल आला के लाहौती नगमे उसके बरबते रूह पर छिड़ते हैं, तो क्या वो नहीं चाहता होगा कि जिस रब्बुल आला की बारगाह में हम सजदा रेज हैं उस रब्बुल आला को अपनी निगाहों से देख भी सकते। काश उसकी ज़ात हमारी निगाहों के सामने होती और हम उसके जलवों का मुशाहदा कर सकते। यकीनन यह हर मोमिन की तमन्ना है, मगर वो भी जानता है कि हम ख्वाहिश तो कर सकते हैं लेकिन यह हमारे लिए मुमकिन नहीं है, इसलिए कि अल्लाह की का दीदार इस दुनिया में हमारी मौजूदा मादी आंखों के साथ नहीं हो सकता। तमन्ना होती है कि वो अपने रब के जलवों को देखे। कभी हकीकत मुंतज़र नज़ारा लिबास मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन नयाज में, तो वो हकीकत मुंतज़र जो खुदाए वहीदुल कुद्दूस है उसके जलवों को इस दुनिया में देखना इसलिए मुमकिन नहीं है कि हकीकत मुंतज़र मजाज की निगाह से देखना ये मुमकिन नहीं है। हाँ, ये इनाम उन लोगों के लिए है जो यकीनी और लाजिमी तौर पे ईमान और अमल के साथ खुदा की बारगाह में हाजिर किए जाएंगे, तो मैदान क़यामत में उनको अपने रब के जलवों की देखने की ताब उनकी निगाहों के अंदर पैदा कर दी जाएगी। अहले ईमान का सबसे बड़ा इनाम यह होगा, और कुफ़ार का, हद से गुजरने वालों का सबसे बड़ा नुकसान यह होगा कि यकीनन वो अपने रब के दीदार से उस दिन महरूम रहेंगे, उन्हें रोक दिया जाएगा, महजूब कर होंगे। वो अपने रब के जलवों को देखेंगे भी नहीं, मगर उसके फरामीन की शिद्दत को बहुत शिद्दत से महसूस करेंगे। अल्लाह इरशाद फरमाता है, सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम, बिलाशुबा उसके बाद उन्हें जहन्नम में डाल दिया जाए दहकती हुई आग में। सुम्मा युक़ालु हाज़ल लज़ी कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून, फिर उनसे कहा जाएगा यही वो जहन्नम है, यही वो आखिरत है जिसका तुम दुनिया में इनकार करते थे, झुटलाते थे। ये उन लोगों का हाल है जो मुतफ़िफ़ीन हैं, जो हद से गुजरने वाले हैं, मौतद और असीम हैं। लेकिन वो लोग जो अदल और इंसाफ से काम लेने वाले हैं, ईमान और दयानत के रास्ते पर चलने वाले हैं, उनका आलम क्या होगा? कल्ला इन्न किताबल अबरार लफ़ी इल्लीन, बेशक नेकोकारों का, अबरार का सहीफ़ा अमल इल्लीन में होगा। यह बड़ा ऊंचा मकाम होगा। फरिश्ते नेकों के सहीफ़ा अमल को भी और उनकी रूहों को भी इल्लीन में ले जाएंगे। वमा अदराक मा इल्लीयून, और ये पैगंबर आपको खबर है कि इल्लीयून क्या है? किताब मरकूबुन यशहदुल मुक़र्रबून, ये एक लिखी हुई मोहर ज़दा किताब है जिसे मुक़र्रबून उसका मुशाहदा करेंगे, जो मुक़र्रब हैं। या इसका मफहूम यह है कि जिसकी हिफाजत
انتہائی مقرر فرشتے کر رہے ہوں گے، جسے نہ بدلا جا سکے گا نہ محو کیا جا سکے گا۔ ان الابرار لفی نعیم، بے شک نیک لوگ اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے، آرام میں ہوں گے۔ الارائک کے ینظرون، وہ عظیم الشان تختوں پر بیٹھے ہوں گے اور جنت کے تمام مناظر کا، خود جنت میں ہی ہوں گے، نظارہ کر رہے ہوں گے۔ اور عالم یہ ہوگا تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، کہ آپ پہچان لیں گے ان کے چہروں کی شادابی اور شگفتگی سے، اور ان راحتوں کے اثرات سے جو جنت میں انہیں میسر آئیں گے، ان کے چہروں سے وہ نمایاں ہوں گے۔ یسقون من رحیق مختوم، اس روز انہیں ایک سرب مہر خالص شراب پلائی جائے گی، ختامہ مسک، جس پہ مسک کی مہر لگی ہوئی ہوگی۔ وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، اور یہ وہ مرحلہ ہوگا جہاں اس پاکیزہ، مقدس، انتہائی لذیذ، ہر طرح کے عیب اور بدبو سے پاک مشروب کو پینے کے لیے ایک دوسرے پہ سبقت لانے کی کوشش کریں گے۔ وہ مزاج ہو من تسنیم، اور اس میں تسنیم کی آمیزش ہوگی۔ تسنیم جنت میں ایک نہر بھی ہے، اور تسنیم کے دوسرے مفاہیم بیان کیے گئے ہیں۔ تسنیم کیا ہے؟ خود ارشاد عین یشرب بها المقربون، یہ وہ چشمہ ہے جس سے مقربین سیراب ہوں گے، پئیں گے۔ ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، مگر وہ مجرم جنہوں نے جرم کیا ہے دنیا میں اہل ایمان کو دیکھ کے ہنستے تھے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، اور جب اہل ایمان کے قریب سے گزرتے تھے تو آنکھوں سے اشارہ کرتے تھے۔ غمزہ کہتے ہیں کجنگاہی کے ساتھ دیکھنا، آنکھوں سے اشارہ کرتے تھے۔ اذا انقلبوا الی اہلہم، اور جب وہ اپنے اہل میں لوٹتے تھے، گھر جاتے تھے، تو انقلبوا فکہین، تو باضابطہ وہ دل لگی کرتے ہوئے، فکاہت کے ساتھ، خوشی کے ساتھ اپنے گھروں طرف لوٹتے تھے۔ یہ اس مذاق کی وجہ سے جو وہ کرتے تھے، اس غمزے کی وجہ سے جو اہل ایمان کو دیکھ کے وہ آنکھیں باضابطہ طور پہ مارا کرتے تھے، دکھایا کرتے تھے۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ، اور جب وہ ان کو دیکھتے تھے، مسلمانوں کو، تو کہتے تھے یہ گمراہ اور بھٹکے ہوئے لوگ ہیں۔ گمراہی کے بدترین مقام پہ جو خود فائز ہیں، وہ اہل ایمان کو جو ہدایت یافتہ ہیں گمراہ کہتے ہیں۔ حضرات، اس طرح کے لوگ ہر دور میں رہے ہیں۔ کیا آج بھی اہل ایمان کو دنیا دار، بے ایمان لوگ، دھوکہ دینے والے، ناجائز طریقے سے دولت کمانے والے، اقتدار کی مسند پر ظلم کے ذریعے سے برس اقتدار آنے والے، کیا آج بھی اہل ایمان کو بھٹکا ہوا اور بیوقوف نہیں سمجھتے ہیں؟ انہیں کوئی حق نہیں تھا کہ وہ ان کے کردار کا، ان کے عمل کا مذاق اڑائیں۔ کیوں؟ وما ارسلوا علیہم حافظین، ان کو ان کے لیے محافظ بنا کے تو نہیں بھیجا گیا تھا، وہ اہل ایمان کے محافظ تو نہیں تھے۔ پھر ان پہ تنقید کرنے کا، ان پر غمزہ کرنے کا، کجنگاہی کے ذریعے مذاق اڑانے کا، انہیں گمراہ کہنے کا انہیں کیا حق ہے؟ اب اللہ ارشاد فرماتے فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، تو آج اہل ایمان کافروں پہ ہنسیں گے۔ وہ دیکھیں گے جہنم میں، جنت میں رہنے والے مسلمانوں کو بھی، اہل ایمان کو بھی
جہنمیوں کے مناظر دکھائے جائیں گے اور ان کو دیکھ کے کہیں گے